डॉक्टर जावेद इकबाल साहब ने फरमाया कि इल्ज़ामात, ज़ाहिर है इकबाल की पूरी ज़िंदगी इल्ज़ामात से पुर है और कुछ इल्ज़ामात उलमा की जानिब से भी आए। एक इल्ज़ाम यह है इकबाल पर, बल्कि यह एक इल्ज़ाम ये भी है इकबाल पर कि इकबाल अरबी से वाकिफ़ नहीं थे और अपनी शायरी को कुरान का मंजूम तर्जुमा समझते रहे। क्या इस इल्ज़ाम में सदाकत है? मेरे नज़दीक ये इंतहाई शदीद जहालत पर मबनी इल्ज़ाम है। और ये इल्ज़ाम उलमा की जानिब से इकबाल ने किया है, बी ए किया है अरबी मज़मून के साथ और उस ज़माने में किया है जबकि दुनिया में तालीम वाकई तालीम होती थी। मैंने मैट्रिक के ज़माने में अरबी पढ़ी और उस अपने ज़खीरे को लेकर मैं आगे चला हूँ और कुरान को मैंने सुलझा अल्लाह के फ़ज़लो करम से। अल्लामा इकबाल ने तो बीए तक अरबी पढ़ी, फिर उनकी तालीम में इब्तदा से अरबी फारसी बिल्ला मुल्ला अमीर हसन जो है उनकी तरबियत का दखल था। ये जहालत की बात है बिल्कुल, वो अरबी से खूब वाकिफ़ थे। और वाक़ ये है कि कुरान मजीद के बहुत से मकामात की जो उन्होंने ताबीर की है, मैं यहाँ गवाही देना चाहता हूँ। इस दौर के जदीद मुफस्सरीन में से मौलाना अमीन हसन इस्लाही साहब भी हैं, मेरा उनसे एक अच्छा करीब का ताल्लुक भी रहा है, बाद में इख्तलाफात भी शदीद हुए हैं। उनकी गवाही ये है कि मुझे कुरान मजीद के बाज़ मकामात के बारे में बड़ा मान था कि मैंने जो ताबीर की है वो किसी ने नहीं की, लेकिन मैंने जब इकबाल को पढ़ा, हुआ ये था असल में उनका आंखों का ऑपरेशन होना था, वो गांव से आ गए लाहौर, लेकिन मालूम हुआ शुगर है तो उसके लिए कुछ कंट्रोल करने के लिए कुछ दिन उन्हें रहना पड़ा, लिखने पढ़ने का मवाद वहाँ था। तो कहते हैं उस ज़माने में मैंने सारा इकबाल का कलाम अव्वल से आखिर तक पढ़ा। तो दो चीज़ें जो उनके तासुरात थे बड़े गहरे थे, एक तो ये कि मेरा गुमान था, मान था, ये लफ्ज़ था उनका, कि मैंने जो ताबीर की है वो किसी ने नहीं की, लेकिन मैंने देखा कि मुझसे बहुत पहले अल्लामा इकबाल मुझसे बहुत बेहतर ताबीर कर चुके हैं। ये मौलाना अमीन हसन इस्लाही साहब की गवाही। और दूसरी बात जो उन्होंने कही वो बड़ी अहम है कि इकबाल का कलाम पढ़कर मेरा कलेजा धंस गया, कि इकबाल जैसा हुदी खां इस कौम में होकर गुजर गया और ये कौम टस से मस नहीं हुई तो हमारा शुआ के करने से क्या होगा। तो इकबाल के बारे में तो वाकया ये है कि ये तो जहालत पर मबनी बात है। मैं वो तो जो दावा कर रहे हैं, वो जो मुनाजात हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आई है असरार नमूज के इख्ताम पर, वो ये है गर दिलम आई नए वर्ब हरफम गैर कुरान मुजमरस, अगर मेरे पैगाम में कुरान के सिवा कोई और चीज छुपी हुई है, पर्दाए नामू से फिक्रम चाकुन ई खियामा राज खारम पाक कुन रोजे मैशर खार रस्वा कुन मरा अब बेनसीब बोसे पाक बना। खुद कहते हैं जौहरे जौहर दरियाए कुरान सुफ्ताम, मैंने तो कुरान के समंदर से ये मोती निकाले हैं जो पेश किए हैं। शरह रमजे सिबगतुल्लाह गुफ्ताम, तो सिबगतुल्लाह की शरह मैंने बयान की। मेरे नज़दीक इस दौर का सबसे बड़ा कुरान मजीद के इल्म और फहम की गहराई में उतरने वाला शख्स इकबाल है। अच्छा अच्छा, असल में ये जो इतराजात इन पर किए जाते हैं वो अक्सर उनके खुतबात के हवाले से, खुतबात के हवाले से, इस वजह से अरबी के हवाले से बात अभी हम कर रहे हैं। मैं अर्ज कर रहा हूँ दो इल्जाम उन पर लगते हैं, एक तो ये कि अरबी दानी पर शुबा इसलिए कि जो ताबीर वो कुरान मजीद से करते हैं जिनके मुतालिक अभी आपने अपने तरफ पे दुरुस्त फरमाया कि वो एक, बल्कि अल्लामा तो लिखना चाह रहे थे कुरान एज आई अंडरस्टैंड इट, ये किताब एक लिखना चाह रहे थे। तो बाकी मसूद को खत भी लिखा उन्होंने। असल में बात यह है कि वो अरबी पढ़ाते रहे हैं, हिंदुस्तान में अरबी पढ़ाते रहे हैं, फिर इसके अलावा ओरिएंटल कॉलेज में अरबी पढ़ाते रहे हैं, कायम मुकाम ये रहे। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो अरबी जानते नहीं थे। सवाल ये है कि बस जो क्लासिकल अरबी कुतुब हैं उनको तो हमारे अपने उलमा नहीं समझ सकते, वो अरबी और किस्म की अरबी है बनिस्बत उस अरबी के जो कि आजकल पढ़ी जाती है। ठीक है, अब ये तवक्को तो आपसे उनसे नहीं रख सकते। क्या सबूत है कि अल्लामा नहीं समझते थे? हाँ, मगर वो इसी वजह से ये कहा जाता है, इसी वजह से कि जो कुरान की ताबीरात हैं जो वो समझते हैं कि वो उन ताबीरात से मुख्तलिफ हैं। कुरान मजीद की तो बात और है, वो तो अल्लामा इकबाल का ओढ़ना बिछोना था। ठीक है, मैं तो हैरान हुआ हूँ किस तरीके से अहादीस नबविया को समोया है इकबाल ने अपने कलाम, अहादीस नबविया को, हालांकि वो कोई उसके हदीस के तालिब इल्म उस्मानी में कहीं नहीं रहे रेगुलरली। अब देखिए दो हदीसें हैं, एक हदीस ये है कि हुजूर फरमाते हैं कि इन शैतान यजरी बिन इंसान मजरत दम, शैतान इंसान के वजूद में खून की तरह सरायत कर जाता। एक और हदीस में हुजूर फरमाते हैं हर इंसान के साथ एक शैतान है। साहबा ने पूछा हुजूर क्या आपके साथ भी,
کسی نے بڑی ہمت کی لیکن بڑی داد دینی چاہیے کہ اس نے یہ ہمت کی سوال کیا. آپ فرمایا ہاں ہے میرے ساتھ بھی شیطان ہے کہ میں نے اسے مسلمان کر لیا ہوا. اب آپ دیکھیں دو حدیثوں کو لائے ہیں وہ, کشتن ابلیس کار مشکل است, زاں کہ وہ گم اندر اعماق دل است, خوشتر باشد مسلمان اشکنی کشت شمشیر قرآن اشکنی. قرآن کے حدیث نبویہ کے حوالے سے جس طریقے سے اپنے اشعار میں انہوں نے سمویا ہے میرے نزدیک قرآن مجید, یعنی قرآن کریم اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر بھرپور نگاہ اقبال کی. اچھا ایک اعتراض ڈاکٹر صاحب علامہ اقبال پر اور ہوتا ہے, وہ یہ کہ آپ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ مسیح و خضر سے اونچا مقام ہے تیرا, یہ ایک منقبت ہے. اچھا مسیح و خضر سے اونچا مقام ہے تیرا, یعنی ہمارے لیے تو توہین رسالت صرف یہی نہیں کہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان پہ تو ہم اپنی جان قربان کرتے ہیں, تو مسیح علیہ السلام بھی ہمارے لیے بہت اہم ہے, ان کی توہین بھی ہم برداشت نہیں کر سکتے. تو کیا یہ مصرع کہ مسیح و خضر سے اونچا مقام ہے تیرا توہین رسالت کے زمرے میں نہیں آتی؟ یہ بات میرے نزدیک شاعری کے جو اجزاء لازم ہیں, اقبال جہاں مفسر قرآن بھی تھے انہوں نے جو اپنی نفی کی ہے, میں نہ عارف نہ مجدد نہ محدث نہ فقیہ, میں سمجھتا ہوں اللہ کا شکر ہے اس باللفظ مفسر وہ نہیں لائے کیونکہ میں انہیں قرآن کا مفسر مانتا ہوں, چاہے وہ تفسیر انہوں نے الف سے لے کے یا یہ تک لکھی نہیں ہے, لیکن یہ کہ میں قرآن مجید کی تعبیر کے اعتبار سے وہ اس دور کے اندر سب سے اونچا مقام دیتا ہوں. البتہ یہ کہ شاعری کے اندر کچھ مبالغہ آرائی کا پہلو آ جایا کرتا ہے, اس کو اس سے اب فارسی کا وہ جو شعر ہے مطلب یہ شاعرانہ الاؤنس ہے. ہاں اچھا کہ یہ شاعرانہ الاؤنس کیا دین دیتا ہے؟ وہ شاعر جو ہے وہ تو اپنی طرف سے کہہ لیجئے یعنی خدا سے ہم کلامی کا یقیناً عرفہ شاعری بھی ایک ذریعہ ہے. میرا سوال سمپل سا یہ ہے کہ کیا یہ شاعرانہ الاؤنس دین دیتا ہے؟ میں اپنے لیے تو ہرگز اس کو جو ہے وہ کلیم نہیں کرتا, لیکن باقی یہ کہ میں آخری سوال آپ دونوں حضرات سے, علامہ اقبال فکر کے میدان میں یا جمالیاتی بات اگر ہم کریں تو شاعری کا میدان, خطبات ایک طرف ان کی پوری شاعری, اقبال قرآن کریم میں کہاں نزدیک پاتے ہیں آپ دونوں حضرات؟ میرے نزدیک ان کی شاعری, ان کا اصل کلام, ان کا پیغام, ان کا اصل جو ہے وہ ان کی شاعری میں ہے. خطبات میں آ کر وہ ایک فلسفی کی حیثیت سے ایک تنگ پگڈنڈی پر چلنے پر مجبور ہیں. جب فلسفی بات کرے گا تو عقل اور منطق اور جو بھی سائنٹیفک جو حدود ہیں ان کے حدود سے ماورا وہ نہیں جا سکتا, جبکہ دین کے اصل حقائق جو ماورائی ہیں, یؤمنون بالغیب, اور وہ ہماری منطق کی گرفت میں اور اس کی میزان میں نہیں آ سکتا. جاوید اقبال صاحب, قرآن کریم سے جڑنے کے لیے ہمیں فلسفی اقبال درکار ہے یا شاعر اقبال؟ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت علامہ نے جو کچھ ریکنسٹرکشن لیکچرز میں یا خطبات میں کہہ دیا ہے وہ بہت بلند ہے اس سے جو کہ ان کا کلام ہے, کیونکہ اس میں انہوں نے جو بھی ان کا فکر ہے وہ دراصل اس کو کہہ لیجئے عقلی بنیاد پر جو بیان کیا ہے وہ زیادہ قابل فہم ہے ایک عام انسان کے لیے بنسبت ان کی شاعرانہ جو پروازیں ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ یہ فرماتے ہیں کہ قرآن سے جڑنے کے لیے ہمیں شاعر اقبال درکار ہے, اور ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں, ہمیں مفکر اور فلسفی وہ اقبال جو خطبات میں موجود ہے. ابھی تک خطبات کی طرف صحیح توجہ نہیں دی گئی. میں آپ دونوں حضرات کا بے پناہ شکر گزار, بے پناہ آپ کا ممنون. آپ دونوں حضرات تشریف لائے اور آپ نے اے آر وائی کو وقت عطا فرمایا. خواتین حضرات, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ اور قرآن کریم, یہ دوسرا پروگرام اس موضوع پر پہنچ رہا ہے اپنے اختتام پر. علامہ اقبال کے اسی شعر پر پروگرام ختم کرتے ہیں کہ جو شعر درمیان میں بھی آیا کہ ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے, دے کے احساس زیاں تیرا لہو گرما دے, فقر کی سان چڑھا کر تجھے تلوار کرے. اپنے میزبان انیق احمد کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.